अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं जिस मौजू पे बात करना चाहता हूँ आज, वो है हसद करने वाले के बारे में, जो हसद करते हैं। हसद, असल में हसद क्या चीज़ है? हसद ये है कि इंसान ये ख्वाहिश करे कि जो नेमत उसको मिली है, जो दौलत उसको मिली है, वो उससे छिन जाए और मुझे मिल जाए। ये हसद है। और हासिद जो होता है ना, हासिद, उसको किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं होती। वो सबसे बड़ा दुश्मन अपना खुद होता है। हासिद हर वक्त अपने आप से लड़ता है, कुड़ता रहता है, अंदर ही अंदर ख़त्म होता रहता है। उसको अंदाज़ा ही नहीं होता कि उसके साथ क्या हो रहा है। उसको अंदाज़ा ही नहीं होता कि अपने आप को वो कितना नुकसान पहुंचा रहा है। अब जो हसद है ना, वो हासिद बंदा जो होता है ना, अब उसके सामने किसी को कामयाबी मिल रही हो ना, सबसे पहले वो इस गुस्से में आ जाता है। इस गुस्से में वो सोचता है कि ये कामयाबी उसको क्यों मिली, ये कामयाबी मुझे क्यों नहीं मिली, उसको क्यों मिल गई। वो कामयाबी किसी भी सूरत में हो, दौलत की सूरत में हो, इज्जत की सूरत में हो, किसी भी सूरत में हो, वो अंदर ही अंदर कुड़ता रहता है, अंदर ही अंदर गुस्से होते रहता है। और कई दफा वो गुस्से का इजहार भी कर देता है और उसके अल्फाजों से पता चल जाता है कि यार ये तो हसद कर रहा है, ये तो गुस्सा कर रहा है। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। इज्जत देने वाली ज़ात अल्लाह की है और जिल्लत भी अल्लाह ही देता है। अगर एक बंदे को अल्लाह इज्जत दे रहा है, आप कौन होते हैं? आप कौन होते हैं उसके साथ गुस्सा करने वाले? आप कौन होते हैं एतराज़ करने वाले? लेकिन हासिद को ये बात समझ नहीं आती। इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है। सारी दुनिया मिल जाए कि मैंने फलां बंदे को जलील करना है, वो उसको जलील नहीं कर सकते जब तक अल्लाह न चाहे। और सारे लोग, सारी दुनिया ये चाहे कि मैंने फलां बंदे को इज्जत देनी है, वो तब तक उसको इज्जत नहीं दे सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। और इज्जतदार की बात करते हैं आप। इज्जत जिसको अल्लाह इज्जत देता है ना, और जिसको अल्लाह इज्जत देता ना, और दुनिया वालों का दिल भी उसकी तरफ माइल कर देता है। दुनिया वाले भी इज्जत करते हैं और यकीन जाने आसमानों में भी उसकी इज्जत होती है। आसमानों में भी उसकी इज्जत होती है। अल्लाह अकबर। कुछ ऐसे खुशकिस्मत लोग होते हैं जिनका दुनिया में भी प्रोटोकॉल होता है जो अल्लाह प्रोटोकॉल देता है, और उनका आसमानों में भी प्रोटोकॉल होता है। आप अंदाज़ा लगाएं, जो हासिद होता है, जो दूसरों की कामयाबी पर सड़ता कुड़ता रहता है, अब जब वो हसद करता है ना, तो वो कभी अपने अल्फाजों को अपने ज़बान पर ले भी आता है, और कई दफ़ा उसको अंदर ही अंदर जब गुस्सा चढ़ता है ना, तो वो कहता है कि ये चीज़ इससे छिन जाए। कई दफ़ा तो अल्लाह माफ़ करे, ये जादू और ये चीज़ें कहाँ से निकली हैं कि फ़लाँ बंदे से वो चीज़ छिन जाए। जादू इस चीज़ का कर दिया कि उसका माल, उस माली लिहाज से वो कमज़ोर हो जाए। और जब यहाँ ऐसा जादू कर दे कि उसकी जान चली जाए, या इस तरह हो जाए, उस तरह हो जाए। वो हसद ही तो है, हसद ही तो है जो उसको ऐसा करने पे मजबूर कर देता है। अब रशक आप कर सकते हैं कि अल्लाह तूने उसको ये इज्जत दी है, तूने उसको ये कामयाबी दी है, अल्लाह तू मुझे भी दे और उसको भी दे। ये आप कह सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते, ये आप नहीं सोच सकते कि अल्लाह उससे छिन जाए और मुझे मिल जाए। फिर ये चीज़ अच्छी नहीं है। अब हासिद बंदा फिर अपने इर्द गिर्द लोगों से लड़ता है, कुड़ता है, अपने आप से लड़ता है। हर वक्त उसको नींद भी नहीं आती इस बेचैनी के साथ कि यार उस फलां बंदे को ऐसा क्यों हो गया, मुझे क्यों नहीं इज्जत मिली। मेरे भाई, इज्जत तो अल्लाह देने वाला है, इज्जत अल्लाह देने वाला है। वो जिसको चाहे इज्जत से नवाज दे, वो जिसको चाहे इज्जत से नवाज दे। ये उसकी रहमतें होती हैं, ये उसका फजल होता है। आप उसकी तरफ आके दें, वो इज्जतें आपको भी देगा। हासिद करने वाले को मेरा पैगाम है,
آپ بھی آئیں اللہ کی طرف, اللہ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے حسد کی عادت سے بچا لے, مجھے حسد کرنے سے بچا لے. میرا پیغام ہے کہ آپ بھی آئیں, اللہ سے دعا کریں, بجائے اس کے کہ اس سے چھن جائے, بجائے اس کے کہ آپ جادو کروائیں, بجائے اس کے کہ آپ اس کے لیے غلط سوچ رکھیں, بجائے اس کے لیے آپ اس کے راستے میں روڑے اٹکائیں. آپ اللہ سے دعا کریں, اللہ تو نے اس کو بھی عزت دی, تو نے اس کو بھی دولت دی, تو نے اس کو بھی کامیابی دی, اللہ تو مجھے بھی کامیابی دے, اللہ تو مجھے بھی عزت دے, اللہ تو میرے بھی رزق میں اضافہ کر دے, اللہ تو مجھے بھی ہدایت دے دے. آپ یہ دعا کریں. آپ کیوں اسے چھننے کی خواہش کرتے ہیں, کیوں اس پہ جادو کرواتے ہیں, کیوں اس کے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں؟ اور جو حسد کا شکار ہو جاتے ہیں بیچارے, ان کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کریں. قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, اس طرح کی صورتیں آپ پڑھیں, آیت الکرسی پڑھیں, دعائیں پڑھیں. میرے بھائیوں, آپ چاروں کل پڑھ کر صبح شام اپنے آپ کو دم کریں, سورہ فاتحہ پڑھیں, آیت الکرسی پڑھ کے اپنے آپ کو دم کریں, اللہ کا ذکر اذکار کریں, اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے حاسدوں کی حسد سے بچا لے, مجھے حاسدوں کی حسد سے بچا لے اللہ, مجھے شریروں کی شرارت سے بچا لے اللہ, مجھے نظر بد و اچھی بری نظر سے بچا لے اللہ. اللہ سے دعا کریں. حسد والے کو کرنے والے کو میرا پیغام ہے کہ وہ حسد نہ کرے, وہ اللہ سے دعا کرے کہ اللہ اس کی عادت ختم ہو جائے. اور جو حسد کا بیچارے شکار ہوتے ہیں وہ اللہ کا ذکر اذکار کریں. وہ بیچارے کسی کو تکلیف نہیں دیتے, وہ تو اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن لوگ ان کے لیے روڑوں کو اٹکا رہے ہوتے ہیں. ان کو چاہیے کہ وہ اپنا ذکر اذکار کریں, اللہ سے دعائیں کریں. اللہ اکبر. اب میرا ویڈیو کو آخر میں یہی پیغام ہے کہ آپ جو حسد کرتے ہیں آپ خود محنت کریں. اب جو حاسد ہوتا ہے نا وہ خود محنت کہتا ہے کہ میں نہ کروں, مجھے محنت کیے بغیر مجھے جیسے اس کو ملا. اس کو یہ نہیں پتا ہو کہ اس کی کامیابی کے پیچھے بھی کوئی محنت ہوگی, وہ یہ نہیں دیکھتا. لیکن وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کو کامیابی مل گئی, لیکن اس کے پیچھے ہو سکتا ہے اس نے کتنی محنت کی ہو, کتنی قربانیاں دی ہوں. اور زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ کامیاب لوگوں کے پیچھے بڑی قربانیاں ہوتی ہیں, بڑی محنت ہوتی ہے. لیکن حاسد یہ چیز نہیں دیکھتا, وہ دیکھتا بس یہ آج کامیاب ہو گیا. تو یہ نہیں پتا ہوتا کہ پچھلے 5-10 سال اس کے کتنے مشقت میں گزرے ہیں. اور وہ خود چاہتا ہے کہ مجھے بس پہلے ہی سیڑھی میں مجھے کامیابی مل جائے, بس مجھے محنت نہ کرنی پڑے. ایسا نہیں ہوتا میرے بھائی. آپ کو اللہ کی طرف آنا پڑے گا, اللہ سے دعائیں مانگنی پڑیں گی, اللہ کے آگے جھکنا پڑے گا, اس سے توفیق مانگے کہ وہ آپ سے جو ہے حسد والی عادت آپ سے دور کر دے. آپ محنت کریں, آپ کو بھی انشاءاللہ اللہ کامیابی دے گا. اللہ تو سب کا ہے نا, اللہ تو سب کی سنتا ہے نا. آپ نہ حسد کریں, اللہ کا واسطہ میرا آپ کو پیغام ہے, حسد نہ کریں, یہ اچھی چیز نہیں ہے. یہ آپ کو ختم کر دے گی اندر سے, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا, آپ اندر سے ختم ہو جائیں گے. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حاسدوں کی حسد سے بچائے, شریروں کی شرارت سے بچائے, اچھی بری نظر سے بچائے, اور اللہ تعالیٰ ہمارا ہر عمل قرآن و سنت کے مطابق بنا دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.